अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। आज सबसे पहले शहर में होने वाली बारिशों के बाद की सूरत हाल के हवाले से बात की जाएगी। बड़े दावे किए गए थे महकमा बल्दियात की जानिब से, सिंध हुकूमत की जानिब से, एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से कि तमाम तर कार्रवाइयाँ मुकम्मल कर ली गई हैं, काम मुकम्मल कर लिया गया है, लेकिन हुआ क्या? उसके बरक्स आज इन तमाम चीज़ों को डिस्कस किया जाएगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, नालों की सफाई के बारे में हमने पिछले पूरे हफ्ते प्रोग्राम्स किए, नाले साफ कर दिए गए हैं, काम कर लिया गया है, अमले को, स्टाफ को सड़कों पर उतार दिया गया है, मशीनरी सड़कों पर मौजूद है। तमाम चीजें होने के बावजूद ये शहर डूब कैसे गया? क्या ये कोई साजिश थी, या फिर ये आपकी नाअहली थी, या फिर ये आपकी नाकिस कारकर्दगी थी? ये भी बताता चलूं, वजीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह ने सरजनिश की है डेप्यूटी कमिश्नर्स की, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर्स की, म्यूनिसिपल कमिश्नर्स की, इदारों की और इदारों में लोगों की जो मुलाजमीन है कि ये सड़कों पर पानी कैसे भरा। शाहर फैसल की बात कर ली जाए, शाहर कायदीन की बात कर ली जाए, डिस्ट्रिक्ट मलीर की बात कर ली जाए, डिस्ट्रिक्ट कोरंगी की बात कर ली जाए, जिला वस्ती की बात कर ली जाए, कोई एक ऐसा इलाका नजर नहीं आ रहा जहां पर आपकी कारकर्दगी मुंह बोलता सबूत बने, जहां पर आप बल्दियाती इलेक्शन के अंदर सर उठाकर जाकर वोट मांगे। आप जब जाएंगे तो आपको वहां पर डूबे हुए रास्ते और सड़कें ही मिलेंगी, तालाब की जो शक्ल है वो आपको वाज़े तौर पर नजर आएगी इलाकों के अंदर। इन तमाम चीजों पर बात करते हैं और एक अफसोसनाक चीज भी यहां पर मैं डिस्कस करना चाहूंगा। इस बारिश को जो रहमत होती है वो जहमत बनती नजर आई। 6 लोग अपनी जिंदगियों से हाथ धो बैठे। क्या मामला है, तमाम चीजें डिस्कस करेंगे। चीफ रिपोर्टर असद जैदी हमारे साथ मौजूद है। असद, आज आप सड़कों पर नजर आए, अपनी टीम के हमरा जिलों के अंदर नजर आए, डिस्ट्रिक्ट मलीर में भी, डिस्ट्रिक्ट कोरंगी का भी आपने तमाम चीजों को रिकॉर्ड किया। कैसे मनाजिर आपने रिकॉर्ड किए, क्या सूरत हाल थी? जी बिलाल, देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि अब्रे रहमत का बरसना जब तकलीफ का बाइस बन जाए तो उसमें 2 अवामिल होते हैं। सबसे पहले ये कि मैनेजमेंट या जो लोग इसको देखते हैं, और दूसरे नंबर पे लोगों का खुद से एहतियात ना करना, जिसकी पहली मिसाल ये होगी कि सड़कों पे पानी का जमा होना और गलियों में पानी का जमा होना, औरंगी टाउन में पानी के सैलाबी रेले। मलीर के अंदर तो लगता यूं है कि शायद जितने भी अफसरान हैं उन्होंने ये सोच लिया है कि हमने कुछ नहीं करना, हमारी गर्दिश करने वाला भी कोई नहीं। फिर इसी तरीके से सेंट्रल की बात कर लें तो जो सबसे अहम एरिया है सेंट्रल का, वो वहां पर तो यूं लगता है कि अफसराने बाला सिर्फ और सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद रहे ठीक और है, काम होते दिखाई नहीं दिए। सेंट्रल में भी पोश एरिया ज्यादा है, लेकिन अगर वहां पर भी गलियां भर गई, घुटनों घुटनों ऊपर पानी, तो फिर उसके जिम्मेदारों का तयन करना होगा। अब हम बात करते हैं कि कराची की ये हालत क्यों हुई। 52 करोड़ रुपए इश्यू किए गए केएमसी को। नाले ज्यादातर केएमसी की ज्यूरिडिक्शन में आते हैं और नालों की सफाई की जिम्मेदारी केएमसी की थी। अब 2 चीजें इसमें भी, एक आया केएमसी के पास जो चार्ट मौजूद था नालों का, उसको बरसाती नालों को बर वक्त साफ कर लिया गया। दूसरा कि आया वहां से जो उसमें सिल्ट निकली वो प्रॉपर टाइम पे लिफ्ट कर ली गई, उठा ली गई, या फिर वो भी इसी बारिश में बह के दोबारा नालों का हिस्सा बनी। असद, मैं चाहूंगा जिला मलीर और जिला कोरंगी की सूरत हाल के हवाले से आप आगाह करें। सहाफती फराइज सर अंजाम देते हुए परेशानी का सामना भी करना पड़ा आपको बशमूल अपनी टीम के हमरा, वो जरा रुदात सुनाइएगा। अब देखिए बिलाल, हमने तो वो मनाजिर भी जो है आवाम के सामने लाए जिसमें मोटरसाइकिल पानी के अंदर पूरे डूब गए और वो लोग भी डूब गए जो गटर के मुंह खुले थे। तो ये सबसे पहले सवालिया निशान था मलीर में। कोरंगी की बात कर ले तो कोरंगी के अंदर हर साल एक बड़ा जो है तूफान खड़ा हो जाता था कि बीटा चिरंगी बंद, इंडस्ट्रियल एरिया जैम, और फिर इसी तरीके से कोरंगी की मरकजी शाहराह पानी में तैरती दिखाई देती थी। लेकिन आनन फानन इस दफा अगर मैं सिर्फ कोरंगी की बात करूंगा तो निस्बतन काफी बेहतर है मामला। वो जगहें जो पहले से एड्रेस करनी चाहिए थी, वो जो चॉकिंग पॉइंट थे 2, अजीमपुरा जो शाह फैसल में है और फिर सीबीएम नाला 0 पॉइंट, इन दोनों को प्रॉपरली डिप्टी कमिश्नर और उनकी टीम, एडमिनिस्ट्रेटर, म्युनिसिपल कमिश्नर ने एड्रेस किया। और केएमसी का अमला, इसके साथ साथ में सिंध सॉलिड वेस्ट को भी कहूंगा कि उन्होंने भी इस मौके पे भरपूर इनका साथ दिया। यहाँ पर बात अगर कर ली जाए तो कोरंगी निस्बतन नशेबी एरिया है, यहाँ पर ज्यादातर कच्चा एरिया है जहाँ पर पानी बहुत ज्यादा जमा होता है। इसी तरीके से हमने देखा कि जब भी बारिशें हुई मलीर और कोरंगी के अंदर तालाब का मंजर पेश करती
मरकजी शाहराहें दिखाई दी। लेकिन इस दफा शाबाशी दूंगा मैं हमेशा तनकीद करता हूं, पहली दफा शाबाशी दूंगा कि सिर्फ कोरंगी की अगर बात कर लें, मलीर की इसलिए नहीं करूंगा कि वहां के मौजूद एडमिनिस्ट्रेटर जिनको शायद फोटो सेशन में भी हमने नहीं देखा, अच्छा। तो वो तो अब भी इस बात पे वो है कि मैं जिस जमात के जेर साया बैठा हूं, मैं मेरी सीट यहाँ पर मुस्तकिल है, मैं यहाँ पर सैलाब भी आ जाए तो मुझे कोई हटाने वाला नहीं। और हमने ये भी देखा कि मलीर के अंदर चूंकि ज्यादातर एरिया ऐसा है जहां पर जानवरों की मंडियां लगी थी, जो अप्रूव्ड मंडियां हैं, वहां पर भी इतना पानी जमा हुआ और वो व्यापारी जो जानवर लाए थे उन्हें करोड़ों रुपए का खमियाजा भुगतना पड़ रहा है इन लोगों की वजह से जिन्होंने प्रॉपर टाइम पे सफाइयां नहीं कराई। अब कोरंगी की बात कर लें तो कोरंगी डिस्ट्रिक्ट के अंदर चॉकिंग पॉइंट्स को अजीमपुरा और सीपीएम नाले को प्रॉपर टाइम पे क्लियर किया गया, जिसके नतीजे में आज भी जो मरकजी शाहराहों से अगर आप गुजर होगा तो पानी नहीं मौजूद। इसी तरीके से हमने पिछली बारिशों में देखा कि जो यहाँ पर प्रॉब्लमेटिक एरिया थे उसमें ज्यादातर जो प्रॉब्लम आई वो शाह फैसल में, और उसके बाद वीटा चुरंगी स्पेशली जहाँ हमारा अपना ब्यूरो भी मौजूद है, वहां पर हमने देखा कि मुस्तकिल तौर पर कई का दिन पानी रहा। इसी तरीके से अल्लाह वाला टाउन की बड़ी आबादी मुतासिर थी। और फिर इसी तरीके से अगर हम बटाई कॉलोनी की बात कर लें तो वहां पे भी बहुत ज्यादा 6 दिन लोग अपने घरों में नहीं जा सके थे क्योंकि उनके घर आधे आधे डूबे हुए थे पानियों में। लेकिन इस दफा क्या मालूम कि इन्होंने किस तरीके से इसको प्लान किया कि अब वो एरिया जिनका मैं जिक्र कर रहा हूं वहां पर पानी जमा नहीं हुआ। इसी तरीके से जो सबसे बड़ा चॉकिंग पॉइंट था जहां पर जो है ईस्ट भी आके मिलता है, साउथ भी आके मिलता है, कोरंगी भी आके मिलता है, कयूमाबाद चौरंगी, वहां पर भी इस बार हमने देखा कि पानी जमा नहीं हुआ। अच्छा। 2 साल पहले जब शदीद बारिशें हुई थी तो आपको याद होगा कि हमने वो मनाजिर दिखाए थे जहाँ घंटों घंटों गाड़ियां खड़ी रही, जहां लोग आधे आधे डूब के गुजर रहे थे। और उस वक्त के डिप्टी कमिश्नर शहरियार गुल मेमन ने वो प्लानिंग की थी कयूमाबाद चौरंगी के लिए। और उसके बाद इस बार हमने देखा कि वहां पर जो म्युनिसिपल कमिश्नर एडमिनिस्ट्रेटर ने डिप्टी कमिश्नर के साथ मिलकर जो विजिट्स किए वहां पर, तो उसमें उन्होंने वहां जो पाइप मजीद तब्दील करने की जरूरत थी वो तब्दील। ठीक है असद, जरा कोरंगी कॉजवे के हवाले से भी, वहां की सूरत हाल के हवाले से भी आगाह कीजिएगा। मलीर नदी जो रास्ता होता हुआ कॉजवे की तरफ जाती है ये नदी, वहां क्या सूरत हाल है? क्योंकि माजी के अंदर बड़ी बुरी सूरत हाल थी यहाँ पर। बिलाल, अगर आज की हम बात कर लेंगे तो हमेशा से ये हुआ कि जब भी मलीर नदी बिफरी और यहाँ पे पानी की तुफयानी आई तो हमने देखा कि कोरंगी के 2 रास्ते, ईपीएम कॉजवे और उसके बाद कयूमाबाद कॉजवे जो कि क्रॉसिंग से रास्ता जाता है कयूमाबाद की तरफ, ये दोनों डूब जाते हैं पानी के अंदर और इधर आमतौर बंद हो जाती है। आज हमने अपनी आंखों से वो मनाजिर देखे जहां पर आधी से ज्यादा रोड, एक ट्रैक की रोड पानी में बह गई और पानी का दबाव इतना ज्यादा था कि वहां पर वक्त से पहले एहतियाती तदाबीर करके इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। लेकिन इसके बावजूद हमने आज ये भी देखा कि दिन में एक वाकया पेश आया जब 2 लोग यहाँ से गुजर रहे थे मोटरसाइकिल पे, मोटरसाइकिल बह गया, दोनों को रेस्क्यू कर लिया। इसी तरीके से शाम में की इत्तला मिली, हम खुद वहां पहुंचे और हमने अपनी आंखों से वो मनाजिर देखे कि जब लोग, एक शख्स जो है वो झाड़ियों में फंसा हुआ था और दूसरा शख्स बड़े पाइप के अंदर फंसा हुआ था, सिर्फ मुंह बाहर था। और उस वक्त जो है कोरंगी की इंतजामिया ने रेस्क्यू इदारों के साथ मिलकर पहले उस शख्स को बचाया जो पाइप में फंसा हुआ था, क्योंकि सिर्फ उसका सर बाहर था। बड़ी मुश्किलों से उसको रेस्क्यू करने के बाद वो दूसरे शख्स की तरफ गए और फिर उस वक्त हमने देखा कि ईदी और चीपा के रेस्क्यू के जितने जवान थे उन्होंने अपनी जान हथेली पे रखी और उनके साथ मैं खसूसी तौर पे जिक्र असद, इस रूट के हवाले से जब रेन इमरजेंसी अलर्ट नाफिज किया गया था तो इस रूट पर किसी किस्म के हिफाजती इंतजाम नहीं किए गए थे क्या? बिलाल देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर गाड़ियां लगाकर, एक्सीवेटर्स लगाकर और कुछ ब्लॉक जो होते हैं वो रखकर और इन दोनों ट्रैक्स को बंद किया गया था। इसके बावजूद लोगों ने, और फिर पुलिस की नफरी भी तैनात थी जिसमें ट्रैफिक पुलिस और जो यहाँ की ऑपरेशनल पुलिस है उसकी गाड़ियां वहां लगी हुई थी। इसके बावजूद लोग पैदल आए,
اور انہوں نے آ کر اس راستے کو عبور کرنے کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں یہ حادثات رونما ہوئے۔ اس سے پہلے بھی گزشتہ سالوں میں یہی ہوتا چلایا اور آج بھی وہی بات دہرائی گئی، اس کے باوجود کہ وہ لوگ پھنسے ہوئے تھے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک شخص جن کا نام تھا سعد عیدی، وہ وہاں پر موجود تھے، فیصل عیدی کے صاحبزادے، اور انہوں نے خود بوٹ لے کر اترے اور جا کر اس شخص کو ریسکیو کیا جو جھاڑیوں میں پھنسا ہوا تھا۔ دیکھیے بلال، اس وقت جہاں اسد میں یہ کورنگی کے حوالے سے بھی جاننا چاہوں گا، کورنگی جو مین روڈ ہے، جو عام شارع ہے، اس کے حوالے سے ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں پانی کا ریلا وہاں سے گزرتا ہے اور مختلف نوعیت کے حادثات رونما ہوتے رہے ہیں ماضی قریب میں۔ اس بار اس سڑک کی کیا صورتحال تھی؟ بلال، یہ روڈ کہلاتی ہے 12,000 روڈ، جو کہ داؤد چورنگی سے آ رہی ہے 89 سے لے کر اور پھر وہ جا رہی ہے کازوے تک۔ یہ 12,000 روڈ ہمیشہ ڈوب جاتی ہے اور ہم نے دیکھا کہ جب بھی کبھی بارش ہوئی تو اسی روڈ کے اوپر پریشر زیادہ ہوتا ہے۔ لیکن آج بھی جب ہم پورا دن ان سڑکوں پر گھومتے رہے، 12,000 روڈ پر گھومتے رہے، تو ہمیں کہیں پہ بھی کوئی تالاب، جوہر یا پانی کا ریلا دکھائی نہیں دیا، کیونکہ وہ نالا جو کہ یہاں سے گزرتا ہے اور جا کے آگے سی پی ایم میں ملتا ہے، وہ پراپر طور پر کلیئر کر لیا گیا تھا۔ ایک طرف ٹی ایم سی کی گاڑیاں کھڑی تو دوسری طرف ڈسٹرکٹ انتظامیہ نے بھی ایکسٹرا ایکسیویٹرز کا بندوبست کیا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں خصوصی طور پہ یہ بھی بتاتا چلوں بلال کہ جو یہاں پر منسٹر تعینات تھے تیمور تال پر، وہ مستقل طور پر گائے بگائے بغیر بتائے یہاں پر اپنے وزٹس کرتے رہے اور ان جگہوں کو خود دیکھتے رہے، مانیٹر کرتے رہے، جس کے نتیجے میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ کی بھرپور کوشش سے یہ پہلی بار ہوگا، اور میں یہ پھر کہوں گا کہ پرانے ڈپٹی کمشنرز کی پلاننگ کی وجہ سے بھی یہ پہلی بار ہوگا کہ کورنگی جیسا نشیبی علاقہ اس وقت محفوظ ٹھیک ہے، ذرا ملیر کے حوالے سے بھی آگاہ کیجئے گا، ڈسٹرکٹ ملیر کی صورتحال کیا، خاص طور پہ گڈاب کی بات کی جائے اور سپر ہائی وے پہ ڈیم اوور فلو ہونے کے باعث کافی گھنٹے سپر ہائی وے بند رکھا گیا۔ بلال دیکھیے، میں نے آپ سے پھر کہا نا کہ پلاننگ کا فقدان رہا۔ ملیر کی اگر بات کر لیں، ٹھڈو ڈیم کے اوور فلو ہونے سے سپر ہائی وے جو آپ کی مین چارہ ہے، جو یہاں سے پورے پاکستان کو ملاتی ہے، اس پہ پانی کا ریلا آیا اور اس ریلے کی زد میں آ کر بہت سی چھوٹی گاڑیاں وہاں خراب ہو گئیں اور پھر وہاں پھنسی رہیں گھنٹوں گھنٹوں، جب تک امدادی ٹیموں نے پہنچ کر وہاں سے ان گاڑیوں کو نہیں ہٹایا۔ بلال، اب ہم اس دور میں موجود ہیں جب ہمیں پتہ پہلے سے چل جاتا ہے کہ کتنی بارش ہونے والی ہے یا اندازاً کس ایریے میں زیادہ بارش ہوگی، تو پھر ان چیزوں کی جب ہمیں پہلے سے معلومات مل جاتی ہے تو ہم اس کا کیوں حل نہیں تلاش کرتے، ہم اس کے لیے آلٹرنیٹ کیوں نہیں تلاش کرتے، ہم اس کے لیے پہلے سے حفاظتی اپنے کام کیوں نہیں سر انجام دیتے، ہم انتظار کیوں کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے اسد، آپ نے سپر ہائی وے کی بات کی، سپر ہائی وے بھی بند رہا ڈیم اوور فلو ہونے کی وجہ سے، سپر ہائی وے مویشی منڈی کی صورتحال سے بھی آگاہ کیجئے گا۔ بلال دیکھیے، پھر دوبارہ بتاؤں، مویشی منڈی کے اندر کچا، اور کچے کی وہ جگہ جب بارش ہوئی تو جانور اب بھی بھیگے ہوئے آدھے جانور پانیوں میں کھڑے ہیں، لوگ جو وہاں موجود تھے وہ ان کو لے کر محفوظ جگہوں کی طرف گئے، تو منڈی کی صورتحال تو بہت زیادہ کشیدہ ہے اس وقت۔ ایک طرف تو لمپی اسکن کا مسئلہ تھا، دوسری طرف جو ہے اس طریقے سے بیپاریوں کا نقصان ہونا، اس کی ذمہ داری تمام لوگوں پر عائد ہوتی ہے جو ان کے ٹیکس بھی لیتے ہیں، جب یہ آتے ہیں تو ان کے جانور کی پرچی بھی کاٹتے ہیں، پھر یہ بڑے بڑے ٹینٹس بھی لگاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی جگہیں بھی دیکھتے ہیں، اور اس کے باوجود اگر اس طریقے سے ان کے ساتھ روزگار کے ساتھ ہوتا رہے گا تو یہ کس طریقے سے سروائیو کریں گے۔ یہاں پر بھی ذمہ داری تھی ان لوگوں کی، یہ ذمہ داری تھی ملیر انتظامیہ کی کہ وہ ان کے لیے کوئی بہتر بندوبست کرتے، لیکن پھر نکاسی آپ کا نہ ہونا سب سے بڑا نقصان، اور اس کے نتیجے کے اندر ایک طرف جہاں انسان پریشان، دوسری طرف جانوروں پر ظلم کہوں گا، وہ بے زبان بول نہیں سکتے لیکن ان کی بے سکی بھینٹ چڑھ رہے ہیں۔ بلال ٹھیک ہے، کمشنر کراچی اقبال میمن کی اگر بات کی جائے، ان کے دورے کے حوالے سے بھی ذرا آگاہ کیجئے گا، ڈسٹرکٹ ملی کا دورہ کیا، کیا سرزنش کی جو عہدیداران ہیں ان کی؟ دیکھیے، ایک طرف کمشنر کراچی نے ملیر کا دورہ کیا، دوسری طرف کورنگی کا دورہ کیا، اور اسی طریقے سے مختلف علاقوں کا، جہاں جہاں انہوں نے دیکھا کہ غفلت ہے اور کوتاہی برتی گئی، وہاں سرزنش بھی کی اور ذمہ داروں کے تعین کے لیے ڈپٹی کمشنرز کو بھی کہہ دیا
کہ مجھے ان ذمہ داروں کا تعین کر کے دیں کہ کن لوگوں کی ڈیوٹی لگائی گئی تھی. اسد تو ذمہ داران کا تعین کیوں نہ ہو سکا؟ ڈیپٹی کمشنرز ہیں، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹرز ہیں، میونسپل کمشنرز ہیں، کے ڈی اے کا عملہ ہے، ایم ڈی اے کا عملہ ہے، سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ ہے، پی ڈی ایم ہے. ذمہ داران کون ہے پھر؟ کیا عوام ہے؟ بلال بات یہ ہے کہ جب 52 کروڑ روپے دیے گئے تو ان سے پوچھا جائے وہ کہاں لگے. پہلا سوال نالوں کی صفائی کے. دوسری بات یہ ہے کہ جب ان کو ذمہ داریاں دی گئی، کئی سالوں سے ایک جگہ ایک پوسٹ پر کوئی افسر بیٹھا ہوا ہے اور پھر وہ کام نہیں کرتا تو اس کو ہٹانے میں کیا تنگی ہے، کیا مسئلہ ہے کہ ملیر جیسا میگا، میں کہوں گا میگا ایریا ہے. ملیر کا ڈسٹرکٹ سب سے بڑا ڈسٹرکٹ ہے جو ایک طرف کورنگی سے جہاں ملتا ہے تو دوسری طرف اس کو جو ہے وہ مین وہ چاہ رہا ہے بیریا ٹاؤن سے جا کر ملتا ہے. تو کیا وجہ ہے کہ اتنے بڑے ڈسٹرکٹ کے اندر ذمہ داروں کو کام کرنے میں پریشانی ہے؟ اگر کوئی سیاسی پریشر ہے، تعین ہوتا ضرور ہے پر ان کے خلاف سخت فیصلے نہیں ہوتے. اس بار کراچی کو دیکھتے ہوئے، کراچی کی ان سڑکوں کو دیکھتے ہوئے، کراچی کے لوگوں کی دکھ تکلیف کو دیکھتے ہوئے اور آنے والے بلدیاتی انتخابات کو دیکھتے ہوئے بلال، ان افسروں کو تعین کر کے سزائیں دینی ہوں گی. ان کو رول ماڈل بنانا ہوگا تاکہ جب الیکشن میں جو جماعت کھڑی ہوگی وہ آ کر یہ کہہ سکے کہ جس نے زیادتی کی ہم نے اس کو سزا دی. ورنہ اسی طریقے سے دورے ہوتے رہیں گے. ابھی اگر کمشنر دورے کر رہے ہیں، کمشنر خود جا رہے ہیں، ڈپٹی کمشنر نکل رہے ہیں، تو ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمشنر کا کام ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کر کے اپنے اے ڈی سیز کو لے کر، اپنے اے سیز کو لے کر ذمہ داریاں پوری کر کے رپورٹ پیش کریں. اور اب بھی آج کے دن تمام ڈپٹی کمشنرز کو چاہیے کہ وہ اپنے اے ڈی سیز کو بلوائیں اور ان سے پوچھیں کہ کس طرح یہ کام نہیں ہوا. دوسری بات، اگر ڈپٹی کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر ایک پیج پہ نہیں ہے تو دوبارہ سے ان کو ایک پیج پہ لانے کے لیے ناصر حسین شاہ صاحب کو پہلا قدم اٹھانا ہوگا اور ان کو بلا کر ایک پیج پہ لانا ہوگا تاکہ کراچی کو دوبارہ سدھارا جا سکے. بلال ٹھیک ہے، بہت شکریہ. سزدی ہمارے ساتھ موجود ہے، چیف رپورٹر. شہر کی صورتحال اس وقت ابتر ہو چکی ہے اور کل کے روز ہی ہم نے پروگرام کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ کیا جو بارش ماضی میں ہوئی ہے گزشتہ روز وہ کارکردگی کو جانچنے کے لیے کیا کافی ہے؟ تو آج کی بارش کا انتظار کیا گیا اور پھر پتہ لگایا گیا کہ کیا واقعی کارکردگی صفر ہے یا پھر صفر سے کچھ اوپر ہے. لیکن میں تو سمجھتا ہوں کارکردگی مائنس میں جا رہی ہے. کہیں پر کوئی کام ہوتا نظر نہیں آیا. صرف اور صرف اعلیٰ عہدیداران سڑکوں پر نظر آئے، فوٹو سیشن کرتے رہے اور عام شہری رلتے رہے. کنکلوژن جب کیا جائے گا تو اس کے اندر تمام چیزوں کو بتاؤں گا میں کنکلوڈ کریں کیسے رلتے رہے. وقفہ لیں گے، اس کے بعد ہم بیورو چیف سے رابطہ کریں گے، وہ اس وقت کس علاقے میں اور کس ضلع کے اندر موجود ہیں اور وہاں کی صورتحال کیا ہے.